अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, आज हम इंदाराओं गांव के अंदर है। इसका डिस्ट्रिक्ट मंचिरियाल है। यहाँ बाद मगरिब के हम नमाज के बाद शेख साहब से बात करने का हमें मौका मिला। ये डिस्ट्रिक्ट के नायब अमीर भी है और पहले डिस्ट्रिक्ट के अमीर भी थे और अब अडाक कमेटी जमात अहले हदीस के स्टेट के एक मेंबर भी है। तो आपसे ये पूछना चाहता हूँ, आप अडाज अमीर के एक नंबर है कहकर मैं पूछना पड़ रहा मुझे। जमात अहले हदीस की तारीफ बहुत सारे उलमाए कराम किए, मतलब जैसे कि देवबंदी आलिम है, बरेलवी भी है, शिया भी है, बहुत सारे उलमाए दीन उनकी सच्चाई पेश करें कि उनके अंदर कभी भी शिरक और बिदात उसके अंदर मिलाई नहीं जाती। ये खूबी है। हालांकि उन्होंने अपने उस मसलक को फॉलो कर रहे, वो मसलक को सही समझ रहे, फिर भी उसके बावजूद भी कई ऐसे उलमाए कराम जो है, जैसे कि तारिक मसूद, इंजीनियर मिर्ज़ा यहाँ तक बोला कि अहले हदीस की मुखालिफत भी करते हुए कहा कि वाकई वो जमात है जो शिरक और बिदअत से बिल्कुल दूर और पाक है। मतलब मुखालिफत तो कर रहे हैं मगर सच्चाई पेश कर रहे हैं। तो ये जमात जमात अहले हदीस एक सच्चाई की जमात है, एक वाकई जो है कुरान और सुन्नत को दावत देने वाली एक जमात है। तो आप इतनी अच्छी दावत के बाद आप लोग दावत और तबलीग के काम में क्यों पीछे रह रहे हैं? इसका सबब अब अडाक कमेटी के मेंबर है बल्कि मैं पूछना पड़ रहा मुझे। ठीक है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मौलाना साबिर साहब अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा कुछ सवाल डाले, आप बेहतरीन सवाल किए हैं आपने। ये बात सच है कि जमात अहले हदीस एक वाहिद जमात है इस हिंदुस्तान के अंदर और हमारे इस रियासत के अंदर भी जी, और तौहीद के ऊपर गढ़ के रहने वाली जमात है। और इसके अंदर तारिक जमील साहब, तारिक मसूद साहब, इंजीनियर मिर्ज़ा और कई लोग बोले, वो लोग भी बोले कि हमारे अंदर जो है, हमारे जमात के हमारे लोगों के अंदर शिरक और बिदअत क्विंटलों से मिल जाते, लेकिन तौहीद के ताल्लुक से एक वाहिद जमात है। तो अहले हदीस बोल के बोले जी जी, कोई शक नहीं है, बिल्कुल हकीकत बात है, वो सच्चाई बात है। उसी काम पे हम काम करते हैं। हमारा नज़्बुलंद वही है, तौहीद को काम करने का वो मनहज वही है, मैंने जो काम कर रही है अल्हम्दुलिल्लाह, काम कर रहे हैं माशाअल्लाह। लेकिन आप जो बोल रहे हैं पीछे क्यों गिरे, क्या है, इस तरह से क्वेश्चन करें आप। दावती काम नहीं हो रहा, दावती काम जिस तरीके से करना चाहिए, अंदाज होना चाहिए, अंदाज नहीं हो रहा। ये बात हकीकत है, इसमें कोई शक नहीं है। मैं इतराफ़ कर रहे हैं आप? बिल्कुल इतराफ़ कर रहा हूँ, तस्लीम कर रहा हूँ कि जमात इतनी बेहतरीन जमात होने के बावजूद, अच्छी जमात होने के बावजूद भी जिस अंदाज में हम दावती काम इस रियासत के अंदर करना चाहिए था, वो नहीं हो रहा, नहीं भी हो रहा है। क्योंकि आपस में कई मुसलसिल 2-3 मियाँ से यही लड़ाई झगड़े हो रहे हमारे जमात के अंदर। इसका कोई शक नहीं। हम अगर हमने तस्लीम नहीं भी करा वीडियो के सामने, नहीं भी बोला, तो लोगों को तो मालूम है। हकीकत को हकीकत बोलना बड़ा ज़रूरी है। लड़ाई मतलब अब एक दूसरे की टांग खींचना बस, इमारत में जो भी है। अच्छा, उसकी वजह से दावत कम हो रहा क्या? बहुत, उसी से जब दावती काम को ठोस जो पहुंच रहा, नुकसान पहुंच रहा, उसी के वजह से हो रहा। दावत काम नहीं, कोई खुल के काम नहीं कर सकते, आगे बढ़ के काम नहीं कर सकते। अच्छा, ये अच्छा शेख, मैं आपसे बोलना चाहता हूँ, जगदोपेट एक गांव है, वेलगटूर मंडल है। ऐसे तो मेरे तजुर्बे में तो तकरीबन 35 मस्जिद तक तो है आंध्रा और तेलंगाना में। जमात अहले हदीस की मस्जिद 35 तक है, अभी मेरे लिस्ट में आई, सो और भी होंगे शायद, मुझे नहीं मालूम। तो वेलगटूर मंडल में जगदोपेट गांव है, जगत्याल डिस्ट्रिक्ट है। वहाँ पर सफ़ी अहमद मदनी साहब मेहनत करके वहाँ एक मस्जिद तामीर करें। वो मस्जिद आज जो है उसको जो है चलाने वाले जमात तबलीगी जमात के लोग हैं। और वहाँ तबलीगी जमात वाले पहुँचे, उनके हाल कैफियत पूछे, उनके जो है तकलीफ़ें पूछे। और ये मस्जिद खाली है तो अज़ान नहीं हो रही, क्या तो अज़ान नहीं हो रही, तो फिर वो लोग खुद एक इमाम को ढूंढ कर, तबलीग जमात वाले मेहनत करके वो गांव को जो है सुधार के जो है एक आलिम साहब को रखे, देवबंदी आलिम को। तो मैं बोलने के बाद सफ़ी अहमद साहब मदनी जो मस्जिद तामीर करने के बाद
آپ کے لوگ پھر دیہاتوں میں جا کے وہ کام کیوں نہیں کر رہے ہیں جو تبلیغ کی جماعت کر رہی ہے؟ جو تبلیغ جماعت جو مٹھاس اور محبت اور پیار اور شفقت اور ان کے اندر ایک آٹو چلانے والے کے اندر بھی اس سے اخلاق ہوتے ہیں، جو اخلاق پیش کر کے جو آج گاؤں گاؤں کے اندر جو ہے ان کا دعوت تبلیغ پھیل رہا ہے۔ اسی طریقے سے آپ دیکھیں گے اخلاق کے تعلق سے کرسچنس کی بھی ایک اچھی مہم چل رہی، وہ لوگ بھی جو اپنے اخلاق پیش کر کے گاؤں گاؤں جا کے اپنی تبلیغ کر رہے ہیں۔ تو آپ قرآن و سنت کے پابند جماعت جماعت اہل حدیث، قرآن و سنت کی آواز لگانے والی، قرآن و حدیث کی جو آواز کو پکارنے والی، پھر آپ کی مسجدیں کیوں جا رہے ہیں؟ آپ کی مسجدیں جانے کا سبب کیا ہے؟ آپ کہہ رہے ہیں کہ جماعت اہل حدیث جو ہے وہ واحد جماعت ہے جو ہمارے اندر سونا چاندی ہیرے موجود ہے، وہ جماعت ہے جس کے اندر کوئی ملاوٹ نہیں ہے۔ پھر ملاوٹ نہیں ہے مگر آپ کا کام کیوں نہیں ہے؟ مسجدیں کیوں جا رہے ہیں؟ جیسے کوتاگٹو ہے، وہاں بھی ایک مسجد چلے گئی، دھرمارم ہے وہاں بھی مسجد چلے گئی، کھمم کے علاقے کے اندر کچھ مسجدیں وہاں بھی چلے گئے، آندھرا میں کے اندر ہے وہاں بھی جماعت اہل حدیث کی مسجدیں چلے گئے۔ تو بنا رہے ہیں چھوڑ دے رہے ہیں، اس کا سبب کیا ہو سکتا ہے؟ الحمدللہ مولانا صابر صاحب، یہ دوسرا سوال بھی بہت بڑا مشکل کا سوال آپ نے کیے ہیں، یعنی کریٹیکل سوال کیے ہیں۔ اس کا جواب دینا تو آسان نہیں ہے، لیکن پھر میں آپ دینے کی کوشش کروں گا، جو میرے علم میں ہے اس کے مطابق آپ کو سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا کہ اس کے سبب کیا ہے۔ پہلی بات تو آپ جو مساجد بولے، آپ شفیع احمد صاحب مدنی سے نہیں بلکہ کئی ہمارے علماء دین جو ہے آپ کے پیداپل ڈسٹرکٹ کے جتنے بھی سراؤنڈنگ ولیج ہے، گاؤں ہیں چھوٹے چھوٹے، وہ گاؤں کے اندر جا کر مساجد بنا کے لوگوں کو جماعت قائم کر کے کچھ کرے ہیں، کئی لوگ محنت کرا الحمدللہ۔ جی ایک نہیں، سو سینکڑوں اس ریاست کے اندر چھوٹے چھوٹے دیہاتوں میں جا کے سینکڑوں جگہ جا کے مسجد بنا کے کام کرے الحمدللہ۔ لیکن اس کے بعد وہ مسجد کے اندر نمازیں نہیں ہو رہی، جماعت قائم نہیں ہو رہی، اور مسجد دوسرا ایک یہ بات جو ہے ہمارے تلنگانہ صوبے کے اندر نہیں بلکہ کرناٹک کے اندر بھی ہے، مہاراشٹر کے اندر بھی یہ ہو رہا، کہیں بھی ہو دو آپ کی مسجدیں جا رہے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ آپ اسٹیٹ کے اڈا کمیٹی ہے، بولیے۔ وہی بات ہوں جی، اس کی وجہ یہ ہے کہ پہلی بات تو 3-4 وجہ ہے اس کی، ایک وجہ نہیں ہے، 3-4 وجوہات ہیں۔ پہلی بات تو کیا ہے، صوبہ جماعت مضبوطی یعنی ایک ان آل ریسپیکٹ 360 ڈگری اینگلس میں مضبوط نہیں ہو رہا۔ اچھا، جس انداز میں کرنا چاہیے، نہیں مضبوط سے مراد یہ ہے آفس کو جو ہے کون سا بھی کام ہے مالیہ ہونا ضروری ہے۔ مالیہ کی جو ہے کمی ہے ایک چیز، مالیات کی کمی ہے ایک چیز، ایک وجہ ہے۔ دوسری وجہ یہ ہے کہ جماعت کے اندر جو بھی وہاں پہ عمارت میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں، امیر ہے، صوبے کے امیر ہے، ناظم ہے، خازن ہے اور نائبین بھی ہے، ان لوگوں کی ذمہ داری ہوتی کہ ریاست کے اندر مساجد کا حال کیا ہے جائزہ لیا جائے۔ اچھا، جب امیر بنے تو جو بنے تو ان کا فرض بنتا ہو وہ کیا ہو رہا ہے، وہاں کے حالات کیا ہو رہے ہیں، مساجد کہاں کہاں ہے اور کیا ہو رہا ہے، ان کی مالیت کا کیا ہو رہی ہے، وہاں پہ مسجد کو عالم ہے نہیں، کوئی اگر امام ہے یا نہیں، نمازیں ہو رہی ہیں، ایسا کچھ تحقیقات کرنا، ان کو نظر رکھنا ضروری ہے۔ لیکن کوئی بھی اس انداز میں کام بھی نہیں ہو رہا، نہیں کرے بھی نہیں، اور اندر ہر کوئی بھی بن رہا تو وہاں پہ بیٹھ جا رہا آرام سے، حیدرآباد میں بیٹھ کے اپنے دال پہ روٹی کھینچنے والا کام ہی کر رہا ہے۔ لیکن اضلاع کے اندر کیا ہو رہا ہے، اور ہماری جماعت کو جو ہے لوگوں کے اندر اس دعوت کو عام کرنا ہے، مسجدوں کو حفاظت کرنا ہے، مسجدوں کی جو ہے کفالت کرنا ہے، مسجدوں کی اماموں کی تنخواہ کا انتظام کرنا ہے، ایسے کئی چیزیں کرنے کا ہے، اس پہ کوئی دھیان نہیں دے رہا۔ حیدرآباد کے اندر جتنے بھی ہمارے جماعت کے ہے لوگ، وہ حالانکہ شہر کے اندر 200 سے بھی زائد مساجد ہمارے اہل حدیث کی مسجدیں ہیں، 200 سے زائد۔ جی، پورے اسٹیٹ کے اندر اگر بلائے تو آپ کو بڑی مشکل سے 200 مسجد نہیں نکلتے، آپ پورے اسٹیٹ کے اندر 200 مسجد نہیں نکلتے اہل حدیث کے، لیکن 200 مسجدیں وہاں حیدرآباد میں ہیں آپ کو، اور وہیں پر وہ مسجدوں کو فوکس دینا، وہیں پر جو اس کو شاندار بنانا، اس کو پر اسی پر جو لطف ہے۔ لیکن اضلاع کے اندر کیا ہو رہا ہے، کیا ہو رہا ہے، ڈسٹرکٹوں کے اندر، گاؤں کے اندر کیا ہو رہا ہے، اس کی کوئی اس پہ نظر ساری نہیں ہے، ذرا بھی وہ ہوش نہیں ہے، بولتا میں تو اس کے اوپر تھوڑا بھی لوگ جو ہے کچھ کام کرنے کی سوچ بھی نہیں ہے ان کے اندر، وہ پلاننگ بھی نہیں ہے۔ اچھا، اور ایک اعتراض بھی ہے، آپ جب اڈاج کمیٹی کے ممبر تھے، یہ صوبے کے اندر جو الیکشن کے لیے امیر چننے کے لیے آپ پھرے تھے، جی، کچھ باڑی بنا کر آپ لوگ ہر ڈسٹرکٹ کے اندر پھرے تھے،
कैसा लगा आपको पूरे डिस्ट्रिक्ट में? आप बहुत सारा डिस्ट्रिक्ट फिरे आप। जी जी जी, अल्हम्दुलिल्लाह कई डिस्ट्रिक्ट में मैंने दौरा किया था, गाँव के अंदर भी। हाँ जी, गाँव के अंदर भी किया था, डिस्ट्रिक्ट में किया था। निज़ामाबाद डिस्ट्रिक्ट है, वारंगल है, करीमनगर है, पेद्दापल्ली है, जगतियाल है, कोटला है, आपका कोत्तागुड़म है, ऐसे कई डिस्ट्रिक्ट गया था हमने। अल्हम्दुलिल्लाह जहाँ कहीं भी गया था, मैं दौरा किया था, वहाँ पर अच्छे मसाजिद है और अच्छी जमात भी है अल्हम्दुलिल्लाह। काम कर रहे हैं, अब तौहीद के ऊपर रह रहे काम कर रहे हैं और बात है, लेकिन हर जगह यही देखने में आया मुझे, दो दो ग्रुप है हर डिस्ट्रिक्ट में, हर अजला में दो दो ग्रुप, हर मस्जिद में, हर हल्के में दो दो ग्रुप, एक दूसरे की मुखालिफत, और इतनी मुखालिफती शिद्दत से है, बहुत बड़ी शिद्दत से मुखालिफत, और काम करने वालों को काम करने नहीं आता, टांग पकड़ के नीचे डाल देना, नीचे डालना, काम करने दे रहे हैं, उन्होंने दे रहे। अभी ये बेचारा कोई, फिर आप तौहीद नहीं, एक बात, आप तौहीद को जानने वाले हैं, कुरान और सुन्नत को जानने वाले, तो ये लोग ऐसा काम करने वाले ऐसा रहेंगे तो फिर तौहीद कैसा आम होती? फिर वही तो है मसला, वही हमारी परेशानी वही है कि मेरा इसमें मेरे अपने राय क्या है इस तरह से। तो शैतान हमेशा ज़्यादा लोगों को, मुसलमानों को गुमराह करने का वादा कराना अल्लाह से, जी जी, तो चैलेंज कराना, तो उसके मुताबिक यहाँ पे जमात अहले हदीस वालों के शिरक कराना उससे मुमकिन नहीं हो रहा, उससे नहीं हो शैतान रहा। को अच्छा, क्या भी करो, कुछ भी करो, हर तरह से मुमकिन, क्या भी कुछ भी कोशिश करो, लेकिन नहीं हो सक रहा उसे। अब वो क्या कर रहा है, इन लोगों को इस तरह से नहीं, दूसरे तरीके से करना, बोले क्या कर रहा, हर हल्के में इख्तलाफात डाल के लड़ाई झगड़े करा रहा। अच्छा, अब उसमें लुत्फ जिंदगी भर उसमें लड़ते रहो सड़ते रहो। अकीदे में नहीं बिगाड़ा, अकीदा नहीं बिगाड़ सक रहा हूँ, नहीं बिगाड़ सकता, अकीदा बिगाड़ नहीं सक रहा, तो लेकिन मामलात के अंदर जो है, मामलात के अंदर डाल के आपस में ना इत्तेफाकी करके लोग उसमें उसी में लड़ाई झगड़े में अपने औकात पर, अपना वक्त पर बर्बाद कर दे रहे। कुछ जमात का काम करना है, दिन का काम करना है, तौहीद का काम करना है, लोगों को दावत देना है। केसेस भी चल रहे हैं डिस्ट्रिक्ट में, कुछ जमीयत कुछ केसेस भी चल रहे क्या? यहाँ पर तो नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे पास नहीं है। दूसरे डिस्ट्रिक्टों में है, थोड़े जमातें एक दूसरे पे कोत्तागुड़म थोड़े नहीं बोलना चाहिए, लेकिन थोड़े डिस्ट्रिक्टों में चल रहा है सर, केसेस है। हालांकि वो केसेस में नहीं जाना चाहिए, इंडियन गवर्नमेंट के जो है अब नहीं बोलना चाहिए, तो वो वीडियोस में बोल रहे हैं। पर हाल ही में एक वीडियो सुना मैं, एक बात, वो गैर मुस्लिम का वीडियो है, वो अपने टीवी चैनल है, टीवी चैनल के एंकर कह रही है कि इस मुल्क के अंदर रहना भी पसंद नहीं कर रहे लोग, ऐसा मामला हो रहे हैं कि लोगों को जो है कोर्ट की तरफ मुतवज्जो करके केसों में फंसा के, कोर्टों के केस सालों से बरसों से चलते रहो, अपनी पूरी प्रॉपर्टी पूरी बिके तक, ऐसा बोल के यहाँ पर इंसाफ नहीं मिला बोल के बहुत बोला था मैंने। तो हमारे लोग जो है बात कर तो कोर्टा, बात कर तो कचहरियाँ, बात कर तो कोसा, बात कर तो पुलिस स्टेशन, एक समझ आ रहा है मेरे को। इतनी बेहतरीन किताब सुन्नत है हमारे पास, इसके मुताबिक आपस में बैठ के बात कर ले सकते हैं। वो सुनने पे है जो अखलाक नहीं हमारे पास, जरा कुछ हुआ तो उसके ऊपर इनकेस करना, इसके ऊपर। अच्छा, अब ये जो मस्जिदें जो गए मेरे पास इसकी थोड़ी सी लिस्ट भी है। अब ये जो मस्जिदें गए, अभी आपके पहले बताए थे कि अब इलेक्शन होने वाले, कब होने वाले इलेक्शन? फरवरी के 15 तारीख, अब ये आज ही है ना भाई? जी जी, नेक्स्ट ईद नहीं, फिर आने तारीख। अच्छा, तो अभी जो आपके अमीर साहब बनेंगे, सेक्रेटरी बनेंगे, जो जमात कायम होगी, क्या आप करना चाह रहे हैं? क्या गाँव के अंदर पहले की तरह रखेंगे, गाँव में जाके कुछ किताब और सुन्नत की दावत दे के वो मस्जिदों को जो है पर भी मेहनत करेंगे, जो मस्जिदें जो है आपके बड़े बड़े उलमाए कराम जो बनाए हैं उसको आबाद करने का फिर आप सोच है? कैसा समझते हैं आप? बेहतरीन सवाल करें हमारे साबिर साहब, बेहतरीन, बहुत ज़बरदस्त सवाल किया आप, मेरे जहन में वही चल रहा था। अब ये कई सालों से दो मियाद सब यही लड़ते रहे, वक्त पर बर्बाद करते रहे सालों से। एक 1% काम भी आगे नहीं बढ़ा, तौहीद का काम बढ़ाना, दुआत का काम बढ़ाना, खिदमत, कुछ भी काम नहीं हुआ। इसका बहुत बुरा असर पड़ा है। जी जी, इस रियाज के अंदर जमात के ऊपर बहुत बड़ा बुरा असर पड़ा है। जी जी, और जमात के ताल्लुक से इस सोसाइटी के अंदर एक जमात अहले हदीस कैसी बेहतरीन जमात है, खिदमत खल्क भी काम करने वाली है, अखलाक वाली जमात है, लोगों को दावत देने वाला काम है, लोगों को जहन्नम की आग से बचाने वाली जमात है, ऐसा बोल के किसी को नहीं मालूम से होगा, किसी को ना काम नहीं करने की वजह से, लड़ाई झगड़े में फसाद के अंदर रहने की वजह से किसी को नहीं मालूम से होगा। तो अब एक बेहतरीन मौका है इस वक्त, मैं अभी इस चैनल के जरिए, यूट्यूब के चैनल के जरिए मैं अभी मेरा बातें, यानी मेरा ख्याल इजहार करना चाह रहा हूँ। जो भी अजला के अंदर जितने भी हमारे शोरा है, मोहतरम भाइयों बहनों सामीन, आप लोग हर डिस्ट्रिक्ट के 7-7 वोटा होते, 7-7 शोरा होते, पर 18 डिस्ट्रिक्ट से होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। 1-2 डिस्ट्रिक्ट नहीं हुए शायद,
یہ 18 ڈسٹرکٹ کا شورا جو بھی ہے اس وقت اب اچھے ایسے لوگوں کو چننا ہے، ایسے لوگ، ایسے انسان کو، ایسے بندے کو جو امیر بنانا ہے، اور ایسے بندے کو ناظم بنانا ہے، ایسے بندے کو جو ہے خازن بنانا ہے اور نائبین بنانا ہے، امارت کے اندر لانا ہے کہ وہ لوگ اخلاص کے ساتھ اور پیار محبت کے ساتھ اور اپنے وقت کو، اپنے مال کو، ہر چیز کو قربان کر کے جماعت کے لیے کچھ کام کرنے والا ہے، دعوت و تبلیغ کا کام تبلیغ کرنے والے، اور وہ لوگ کے اندر صلاحیت بھی ہو کر وہ لوگ بننے کے بعد ہر ڈسٹرکٹ کو، ہر اضلاع کو دورہ کریں، اچھا جائزہ لیں۔ تو تب آپ کی مسجدیں نہیں جائیں گے انشاءاللہ؟ مسجد نہیں جائیں گے اور جائزہ لیں گے اور جا کے پھریں گے۔ اور ابھی تک کا مسئلہ کیا ہے، ابھی تک کیا رہا، ایسا ہوا؟ اچھا پہلے اس سے پہلے کام نہیں ہوا کیا؟ نہیں ہوا، ہرگز نہیں ہوا۔ کیسا کام نہ ہوتا تھا مانو؟ جی بولیے۔ وہاں سے حیدرآباد سے ایک بار بن گئے، ہم بن گئے بول تو وہاں بیٹھ جانا، بس بیٹھ کے وہاں پہ ایک چیف منسٹر، پرائم منسٹر بیٹھے سے بیٹھ جانا، بیٹھ کے کام رہے سو والا اضلاع والا آتا نہیں چاہتا، آ کے پوچھا کیا ہو گئے، تو بھی وہاں پہ ملنا نہیں، وہاں پہ ملاقات نہیں ہوتی، فون آ کر تو فوراً نہ اٹھاتے، آفس ہوئے تو آفس میں نہیں رہتے، پھر بعد میں کب کی آتے شام میں کہ کب کے وقت ملا سنگے، 1-2 منٹ ملا سنگے، وہ 2 منٹ میں بیچارہ جا کے ان کو مسئلہ کچھ بولے تو وہ سننے والا بھی نہیں، کل تھا جو اس کو کیا کیا کہ وہ کھڑے جواب دینا، اب وہ بیچارہ وہاں سے جو ہے مایوس ہو کے نکل کے آ جانا، ایسے مسئلے نہیں ہونا، ایسے کئی چیزیں وہ معاملہ تھا اس سے پہلے، اس لیے بول رہا ہوں، اس لیے کہہ رہا ہوں ابھی ہمارے جماعت کے اندر جو ہے ایسا زبردست سنہرا موقع ہے، اچھے لوگوں کو چننا ضروری ہے اس وقت، اچھے جو لوگ جماعت کے لیے جذبات کے ساتھ کام کرنے والے ہو، جو جماعت کی تڑپ کرنے والے ہو، جو جماعت کو جو ہے آگے بڑھانے والے ہو، جماعت کی جو ہے بہبودی کے لیے کام کرنے والے ہو، اور جماعت کی مضبوطی کے لیے کام کرنے والے ہو، جماعت کے افراد کی جو ہے بھلائی کے لیے کام کرنے والے ہو، اور سماج کے اندر، اس تلنگانہ کے اندر دعوتی کام کو آگے کو بڑھانے کے جذبات رکھنے والے ایسے لوگوں کو اور نالج والوں کو، اور مٹھاس دیہاتوں میں بھی دورہ کرنا، دورہ بالکل وہی کروں میں، ہر اضلاع میں وہ لوگ کسی حل اپنا وقت نکال کے دورہ کرنا اور یہاں پہ جائزہ لینا، اب یہاں کے مسئلے مسائل کیا ہے آپ کو حل کرنا، ایسے لوگ چنیے۔ اچھا شیخ، میں ایک آپ کی جو جمعیت اہل حدیث کی جو امیر ہے، سیکرٹری اور جو نائب امیر، جتنے بھی باڈی ممبر ہے، یہ پہلے کام نہیں کرے بول کے آپ بتا رہے ہیں جس انداز میں کرنا۔ ابھی میں بتاتا ہوں، ایک تبلیغی جماعت کے ایک معاملے، ایک آٹو چلانے والا، ایک موز کی منڈی چلانے والا، ان جو ہے ایک بندے کے لیے دور سفر کر کے وہاں جا کے وقت لگا کے ایک دن بتاتا، ویسا کر کے جو ہے مسجدوں کو، کئی جگہ مسجدوں میں اذان نہیں ہونے کی، جہاں پر اذان نہیں ہوتی وہاں اذان ہو رہی، دعوت کس کی ہے؟ تبلیغ جماعت کی۔ خیر عقیدے میں کیا ہے میں وہ ٹاپک نہیں لا رہا ہوں، تو یہ کام ابھی جو بننے والی جماعت ہے، آپ کیا امید رکھتے ہیں کہ ابھی بننے والی جماعت یہ کام کرتی کیا؟ میں یہ امید کرتا ہوں کہ ابھی بننے والی جو جماعت آئیں گے، جو عمارت میں آئیں گے لوگ، جی اللہ تعالیٰ سے، اللہ سے دعا بھی ہے اور ہمارے تمام لوگوں سے اپیل بھی ہے ہمارے شورا سے کہ وہ بندے کا اندر اچھے صفات دیکھیے اور امیر بننے کے لائق بھی ہو، اور کچھ اپنے باتیں لوگوں کے سامنے رکھنے کی صلاحیت بھی ہو، اور وقت دینے والا بھی ہو، وقت دینے والا بھی ہو، اور جہاں کہیں بھی اضلاع کے اندر جاتے ہیں ایک ویژن کے ساتھ کام کریں، جماعت کو عروج میں لانے کے لیے، اس کو مضبوطی بنانے کے لیے ہر ضلع میں ایک مدرسہ قائم کرنے کی کوشش کریں، ڈسٹرکٹ کے سطح پر، ہاں وہ اس کا سپورٹ صوبہ سے ہونا ضروری ہے، بغیر صوبہ کے سپورٹ کا نہیں ہو سکتا کام، وہ ایسا کام کریں، تعلیم بھی پھیلنا، تعلیم سے ہی جماعت آگے بڑھتی، جب تک آپ تعلیم نہیں دیں گے تو کبھی بھی نہیں ہوتی، کسی میدان میں جا کے بولو آپ تبلیغ جماعت اتنا کام کرے پھر رہے ہیں، کیا کام ہوا؟ ابھی وہ لوگوں کا آج تک بھی اتنا وقت گما، جتنا قربانی وہ لوگ دیتے کوئی نہیں دیتے، وقت کی قربانی دیتے، ٹائم کی قربانی دیتے، پیسے کی قربانی دیتے، کیا کیا قربانی دیتے، ہر چیز قربانی سے دیتے، پھر آگے جو ہے توحید کے تعلق سے پوچھتے ایک کوشچن کا آنسر نہیں دیتے، ٹھیک ہے، مگر چیزیں، لیکن الحمدللہ ایک بہترین جماعت ہے سجاوز کے نہیں، جی ذکر کا، نماز کے فرائض ہوندے، سنتیں ہوندے، ذکر ہوندے، ایسے کئی چیزوں کے اندر خوبی ہے جماعت کا، اس میں کوئی شک نہیں، جی جی، لیکن یہ جو عمارت میں ہے، عمارت میں رہنے والے ہیں، یہ اصل کام نہیں کر رہا، نہیں ہو رہا، ابھی جو بننے والے انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ لوگ اچھے لوگ آئیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، یہ لوگ جماعت کو جو آگے بڑھائیں گے، بہتر انداز کریں گے، اور جو بھی اضلاع سے جو آئیں گے لوگ ان سے اچھی مٹھاس کے ساتھ بات کریں گے اور بہترین جو ہے ان کا ریسپانس دیں گے، اچھا حل کریں گے، ایسے لوگ ہم چنیں گے، بلکہ میرا خیال ہے ہمارے شورا بھی اس پہ توجہ کریں گے، زیادہ کانسنٹریشن کریے، آپ لوگ اس کو سوچیے، اس کے اوپر غور و فکر کریے، ہم کون زیادہ بہتر اچھا بندہ ہو اس بندے کو چننے کی کوشش کریے۔ اچھا آپ
जमीयत में की खूबियाँ बयान की है और जमीयत की तारीफ भी बयान की है अल्हम्दुलिल्लाह। तो क्यों ना हो कि आप भी कोई एक ओहदे पे पोटी करें, देखिए भाई, और बेहतर रहता। आप तो इतनी जब खूबियाँ बता रहे हैं तो आप भी एक अरे मैं नाज़रीन देख लिया, हमारा शुरा से भी मेरी अपील है, मुझे ये सब कोई होता नहीं चाहिए, मैं होदे में ठहरना भी नहीं चाह रहा, इसीलिए कि मैं गवर्नमेंट का एम्प्लॉय हूँ। अच्छा, मैं गवर्नमेंट का एम्प्लॉय हूँ। नहीं कर सकते क्या? नहीं कर सकते, गवर्नमेंट का एम्प्लॉय हूँ और ये 2 साल मेरी सर्विस है, नहीं कर सकता मैं। 2 साल के बाद इलेक्शन में खड़े के नहीं कर सकता 2 साल के बाद। लेकिन जमात के जो इमारत में जो आएंगे लोग, वो लोग मेरे से खिदमत अंजाम दे सकते, कोई मसला नहीं। मेरे से खिदमत जो भी है, जब कभी भी बुलाएंगे तो मैं यहाँ से पर्रा लगा के उठ के जाके लोग उन लोगों के पास ठहर के मैं काम करने तैयार हूँ। जमात की भाई भी देख लीजिए, जमात की तहरीर तलाई के लिए, और क्योंकि मैं भी जो है दावत तबलीग के काम के लिए हमें शामिल रहेंगे। मैं अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी एक लॉ ग्रेजुएट हूँ। अच्छा, मुझे मालूम है तमाम कई चीज़ें, लॉ क्या चीज़ होता है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन क्या है, और जो हमारी रियासत के अंदर जो है कितनी फाइनेंशियल जो है क्राइसिस क्या है, फाइनेंशियल क्या प्रॉब्लम्स है गवर्नमेंट के, क्या क्या खोटे हैं, तो कई चीज़ों से मेरे वो भी रोज ताल्लुक से। अच्छा, हमारे जमात को अल्हम्दुलिल्लाह एक अच्छे गाइडेंस में लेके, यानी अच्छे रास्ते में ले आने की, बेहतरीन मजदूर बनाने के लिए वो गाइडेंस दे सकता हूँ। वो अगर लिए तो अच्छा 2 साल के बाद आप रिटर्न होने वाले हैं? जी जी। फिर बाद में आपका कुछ इरादा, मतलब जमीयत के अंदर आके इमारत के अंदर जो बता? देखिए भाई, ये जमात के अंदर ख्वाहिश करना, ख्वाहिश करके आना, ये मुनासिब नहीं है, क्योंकि अल्लाह के रसूल की हदीस भी है, जो भी खुद के ख्वाहिश करता है उसको हरगिज़ मत बना बोल के। अच्छा, इसलिए हम खुद की ख्वाहिश नहीं करना। अच्छा, अगर लोग पसंद करके बना दिए तो और बात है, उसको बोझ नहीं समझ के काम करना चाहिए। जी जी जी। ये चीज़ है। अगर ऐसे हालात आए हैं तो और बात है, सोचा जाएगा, लेकिन अभी फिलहाल तो मैं नहीं कर सकता, मेरे मुलाजिमत के एतबार से वो नहीं हो सकता, मुमकिन नहीं है। लेकिन जो भी इमारत में रहेंगे हमारे अमीर, नाजिम, खाजिन और नायब जो भी रहेंगे, वो मुझे मेरे खिदमत को अंजाम दे सकते हैं। जैसे मैं जब कभी बुलाता हूँ उनके साथ जाके काम करता हूँ और खिदमत को अंजाम देंगे। पहले की तरह जमात अभी नहीं रहेगी, अभी जो जमात बनने वाली है इंशाल्लाह देहातों में भी काम लेके चलेंगे बोल के आपकी आवाज़ है। बिल्कुल, मैं तो पूरी तवक्कुल के साथ बोल रहा हूँ, पूरे यकीन के साथ बोल रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह की ज़ात पे पूरे यकीन करके बोल रहा हूँ। अल्लाह ताला जो है अब ये मर्तबा जो है अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी जमात को जो है चुनने का एक मौका देंगे अल्लाह ताला, लोगों के अंदर डालेगा, और सबसे बेहतरीन बंदा कौन है वही लोगों को चुने, ऐसा एक मौका देता अल्लाह ताला, समझ रहा हूँ मैं, मेरा भी ये ख्याल है, और आप तमाम शुरा से मेरा यही अपील है। अच्छा, और एक आखिरी बात मेरी है शेख, जहाँ पर पक्की जमात नहीं बनी, गाँव के अंदर पक्के तौहीद वाले नहीं बने, ऐसी जगह मस्जिद बनाने का फ़ायदा क्या है? जहाँ वो लोग फिर उसके बाद में जब कुरान और सुन्नत का सही 1-2-3 दाई अच्छे तौहीद वाले नहीं बने, तब भी जो है वहाँ जाके जो है कुछ लोग जो है मस्जिद की तामीर कर दी है। उसके बाद में वो मस्जिद जो है फिर जो है तबलीगी जमात या फिर कोई दूसरी जमात के अंदर। देखिए भाई, हालात पहले के हालात पहले के हालात हम नहीं रहे अभी जी। पहले के हालात हिंदुस्तान के अंदर नहीं रहे, बहुत नाकिस होते जा रहे हैं, तहसीबत फैलती जा रही है, बहुत सी चीज़ें। इस वक्त हम जब सोच समझ आगे बढ़ने का काम है, और इस वक्त कहीं भी आप मस्जिद बनाना उतना आसान भी नहीं है पहले की तरह। जी जी, पहले की तरह आसान है, जब बना ले हो गया, अब बनाना उतनी मुमकिन, उतनी आसानी नहीं है, बहुत कठिनाई, परेशान, परमिशन के साथ घिसना पड़ता है, चपला घिस जाते हैं आपके, ऐसे मामला। नहीं, मैं ये पूछा बने वो जो मसाजिद है अल्हम्दुलिल्लाह उस वक्त हालात के मुताबिक चंद लोग तो जमात में आए थे, वो बनाना पड़े, बने हुए हो गया। अच्छा, अल्हम्दुलिल्लाह कोई मसला नहीं है। जो जमातें तबलीग वाले लिए हैंड ओवर ले कर रहे, एक आध को हो भी शायद ले लेंगे, अरे खाली वीरान पढ़ने के बाद तो बेहतर तो ना, ये बात चाह रहा, ये सही तो बेहतर है, ऐसा ना होना, क्या नफर क्या है, वो बोले ना मेरे को भाई चेक करना तो चलो वो बिल्कुल सही बोले। वो लोग बोले भाई आजान देने वाला बनाने के बाद हम आजान तो दे रहे हैं, इसको इनकार करते क्या? पूछे हर चीज इनकार करना तो चलेगा। अभी जो काम तो इंशाल्लाह अभी जो आपकी जिम्मेत कायम होने के बाद, अमीरुल मोमिनीन आपका चुनने के बाद, आपके जो है सेक्रेटरी साहब, आपके खाजिन, जो भी जमात के जो अराकिन सब मजबूती से बनने के बाद में इंशाल्लाह अच्छे काम लेके आगे बढ़ने की आप उम्मीद रख रहे हैं? बिल्कुल तवक्को है, हमें उम्मीद है अल्लाह की ज़ात से, मैं भरोसा कर रहा हूँ। नाज़रीन किराम, ये थे हमारे खमरुद्दीन साहब हफिज़हुल्लाह, स्टेट के अडाक कमेटी के मेंबर भी है और मंचिल डिस्ट्रिक्ट के नायब अमीर भी है। इंशाल्लाह इनसे गुफ्तगू करके
بہت اچھا لگا ہمیں. سامعین اس ویڈیو کو لوگوں تک دوسروں تک ضرور اس کو پھیلائیے اور یہ بات کو دوسروں تک آپ جو ہے دوسروں تک پہنچائیے. اور اگر نئے ہیں ہمارے یوٹیوب چینل پہ تو اس چینل کو سبسکرائب کیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.